अस्सलाम वालेकुम वहीद जदून। एक ज़माने में क्या होता था कि मुख्तलिफ मुल्कों से स्कॉलरशिप्स मिला करती थी पाकिस्तान को, क्योंकि मुख्तलिफ गवर्नमेंट जो होती थी, मुख्तलिफ जो मुल्क होते थे, वो जो कि अपने अपने इंटरेस्ट के लिए वो क्या करते थे, चंद चीज़ें एज अ बॉर्डर सिस्टम और जो छोटे ममालिक हैं, तरक्की पजीर ममालिक हैं, उनको देते थे। वो उसमें स्कॉलरशिप भी होती थी। लेकिन सैडली वो तमाम स्कॉलरशिप इस्लामाबाद में आती थी, ब्यूरोक्रेट्स के हाथ में, और उसके बाद उनकी बंदर बांट हो जाती। कोई डिजर्विंग आदमी उन स्कॉलरशिप के ऊपर बाहर नहीं जाता था। वो ज़्यादातर आर्टिस्टों को, फनकारों को, टेक्निकारों को और क्रिएटिव मतलब फ़नून लतीफ़ा से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को मिलती थी। लेकिन वो तमाम स्कॉलरशिप ब्यूरोक्रेट्स के बच्चों को चली जाती थी, जिनका कोई इंटरेस्ट नहीं होता था उस फील्ड के अंदर। उनके लिए बस ये होता था कि यार जाओ दूसरा मुल्क घूम के आ जाओ एंड तुम्हारा वोकेशन हो जाएगी। लेकिन डिजर्विंग आदमी उस स्कॉलरशिप तक नहीं पहुंचता था, क्योंकि अवेयरनेस नहीं थी, पता ही नहीं था। और ना ही उन लोगों ने कभी अवेयर किया अवाम को, ना ही कभी किसी सियासतदान ने बताया, ना ही कभी किसी लीडर ने बताया। अब चीज़ें खुली हैं। इसी तरह बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट होते हैं पाकिस्तान के अंदर जहाँ पे बहुत सारे लोग उससे बेनिफिशियल हो सकते हैं। जैसे यूएस एड के प्रोजेक्ट हैं, ब्रिटिश काउंसिल के हैं, जापान कल्चरल के हैं, इसी तरह और। लेकिन क्या होता है, आम आदमी तक उनकी अवेयरनेस नहीं पहुँचती। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को स्पेशली इस किस्म के जितने प्रोग्राम आए, कोई ऐसा क्राइटेरिया, कोई ऐसी डिपार्टमेंट बनाए ताकि वो पूरे पाकिस्तान के स्कूलों के अंदर, पाकिस्तान के हर छोटे बड़े शहरों के अंदर पता हो कि ये चीज़ आई हुई है और इसके अंदर हमने डिजर्विंग लोगों को भेजना है। दूसरी चीज़, हमारे पास एक डेटा होना चाहिए कि पाकिस्तान के किस शहर में कौन कौन से लोग रहते हैं जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, वो कोई चीज़ इन्वेंट करते हैं, कोई चीज़ बनाते हैं, उनके अंदर क्रिएटिव है का मतलब एक स्किल है और उनके अंदर कुछ करने का जज्बा है। दैट वी हैव टू फाइंड आउट। शहर का जो, उस शहर को जो भी जो डिप्टी कमिश्नर है या वहाँ का जो भी लीडर हैं या जो वहाँ के, उन लोगों को पता होना चाहिए ताकि वो लिस्टें इस्लामाबाद में हो, ताकि उन लोगों को इस्लामाबाद में बुलाया जाए या एक जगह पे या वहीं पे उनको देखा जाए कि वो कहाँ तक जा सकते हैं और उनको हर तरीके से हेल्प आउट किया जाए ताकि वो अपने इस जो टैलेंट है इसको आगे तक लेके जाए। लेकिन ऐसा भी कोई चक्कर नहीं है, बिकॉज ये चीज़ें बड़ी इम्पोर्टेंट होती हैं। और दूसरा, कल भी मैं बात कर रहा था कि प्राइमरी लीडरशिप की 2013 का वाक़या भी आपके सामने मैंने रखा था और उसमें बताया था कि किस तरीके से जिन लोगों ने मेहनत की और के और दूसरी जगहों पे पीटीआई को बेसिकली सबसे ज़्यादा सपोर्ट किया और पीटीआई का हब बना, लेकिन उन लोगों को किसी तरीके से गवर्नमेंट ने उनको यूटिलाइज नहीं किया, उनकी से फ़ायदा नहीं उठाया, बल्कि एंड ऑफ द डे जिन चेयरों को वो लेके आए वो वाले ये वही चेहरे थे जो आज से पहले भी आपको हमेशा नज़र आते हैं, जो काम नहीं करते। आप देख लें कि शहरों का जिन जिन इलाकों से उन लोगों को चूज़ किया गया है और उन्हीं लोगों को चूज़ किया गया, उनकी डेवलपमेंट 0% है। मेरा ख्याल है कि वो जो कैरेक्टर्स हैं उनको कॉन्फिडेंस दें, उनको लेके आए, उनको रिस्पॉन्सिबिलिटीज दें, उनको जिम्मेदारी दें ताकि वाकई वो कुछ करके दिखाएं। अगर आप हमेशा उसी सिस्टम के ऊपर काम करते रहेंगे तो हमारी नई लीडरशिप कैसे आगे आएगी। हमारे यहाँ तो ये होता है कि जी नवाज शरीफ अगर इस दुनिया से चला जाता है तो नून लीग ख़त्म हो जाएगी।
اگر زرداری صاحب اور ان کا بیٹا اس دنیا سے چلے جاتے ہیں تو پیپلز پارٹی ختم ہو جائے گی، خان صاحب چلے جاتے ہیں تو پی ٹی آئی ختم ہو جاتی ہے. بٹ آئی ایم جسٹ سیئنگ یہ ایک آواز ہے، یہ ایک ویژن ہے، یہ ایک تحریک ہے، اس کو کوئی اون نہیں کرتا، یہ ایک سوچ ہے. آئی تھنک اس سوچ کو اگر آپ نے بڑھانا ہے تو یو ہیو ٹو امپاور یور پیپل، تاکہ کل کے دن آپ کے پاس چوائسیز ہوں. کیا خان صاحب بیمار نہیں ہو سکتے؟ کیا خان صاحب کو ایک مہینے کی چھٹی نہیں جا سکتی اپنی بچوں کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ؟ آئی تھنک ہی ڈیزرو دیٹ وین ہی ورک ہارڈ. وہ چلتے ہیں، لیکن ایک مہینے ان کی غیر موجودگی میں گورنمنٹ کون چلائے گا؟ کون ان کے ویژن کو آگے لے کے جائے گا؟ میں آئی ایم جسٹ سیئنگ یہ ویژن خان صاحب کا نہیں بلکہ ہم سب لوگوں کا ہے، کیونکہ ہم لوگ تنگ آ چکے ہیں اس فرسودہ نظام سے، وہ تمام جو پرانی چیزیں ہیں، جو کرپشن ہے، جو برائبری ہے، جو جکڑ بندیاں ہیں. عام آدمی تک آپ چیزیں نہیں پہنچنے دیتے، عام آدمی کو آواز اٹھانے کی حق نہیں ہے. ہر جگہ آپ کو کوئی نہ کوئی رول کر رہا ہوتا ہے، کوئی آپ کے مائنڈ کو کنٹرول کر رہا ہے، کوئی آپ کے جسم کو اور آپ کی انرجی کو یوٹیلائز کر رہا ہے، اس کو مطلب یوز کر رہا ہے بلکہ ابیوز کر رہا ہے. آئی تھنک یہ تمام چیزیں، اور یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں کمیونٹی بیسس پہ ہو سکتی ہیں، اور پلس کالج اور یونیورسٹیز میں ہو سکتی ہیں. کمیونٹی بیسس کے اوپر آپ میٹنگس طے کریں کہ یار بتائیں کہ آپ نے میٹنگ کی، کیا بات ہوئی، کون کون لوگ آئے، کون کون سے لوگ ہیں اس قابل ہیں، ان کی سکلز کیا ہیں، تاکہ جب کمیونٹی اپنی طرف سے ان کیریکٹرز کے نام بھیجے گی، کہیں گے یہ ہمارے پاس یہ لوگ ہیں، انہوں نے کہا لیٹس یا صوبائی سطح پہ ان سے بات کرتے ہیں. وہاں کیا ہوگا؟ اور نکھر کے لوگ آئیں گے. آئی تھنک ویژن کا ہونا بہت اچھی چیز ہے، انسان کو ہمیشہ پازیٹیو سوچنا چاہیے، لیکن کوئی بھی کام کرنے کے لیے اس کے اندر کوئی بھی چیز کو آپ امپلیمنٹ کرنے کے لیے کام کرنا پڑتا ہے. اور یہ کام ہم اپنے یوز سے، اپنے لوگوں سے لے سکتے ہیں. ایک آدمی سارے کام نہیں کر سکتا. آف کورس ہی نیڈ اے ٹیم ورک، اینڈ آئی تھنک یہ ٹیم ایسے بن سکتی ہے. آئی ایم ناٹ سیئنگ فار اونلی پی ٹی آئی، آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ اینی سنگل پارٹی ان پاکستان، کہ وہ اپنے اپنے سسٹم کو بھی ریفارم کریں اور دیکھیں کہ کہاں کہاں پہ وہ چیزیں جو ان کے ویژن کے خلاف جا رہی ہیں، جہاں کہاں وہ جگہ ہیں جہاں پہ کام نہیں ہو رہا. کون کون سے وہ لوگ ہیں جو اس وقت سائلنٹ ہیں بیچارے، جن کو آپ نے ہاتھ پکڑ کے اٹھایا نہیں ہے، وہ آئیں اور وہ بیٹر سرو کر سکیں. کیونکہ یہ پارٹیاں بھی ہماری ہیں، یہ پولیٹیکل سسٹم بھی ہمارا ہے، یہ ملک بھی ہمارا ہے، یہ لوگ بھی ہمارے ہیں. ہم یہ نہیں ہیں کہ ایک پارٹی رول کر رہی ہے اور دوسری پارٹیوں کو آپ ڈمپ کرتے ہیں اور آپ کہیں کہ نہیں یار دے آر ناٹ پاکستانی، دے آر ناٹ لائل ود پاکستان. دیٹ از ناٹ رائٹ. آئی تھنک نیشنل ڈگنیٹی کا قائم کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. لوگ ہم یہ نہ ہو کہ ہم پوچھیں یار تم کون ہو، تو کہ جی میں پنجابی ہوں، میں پٹھان ہوں، میں سندھی ہوں، میں بلوچی ہوں. نو، فرسٹ وی آر پاکستانی. ہم پاکستان ہیں، ایک مکمل پاکستان ہے. اس کے بعد ہماری آئیڈینٹیٹیز ہیں.